बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो दोस्तों, क्या आपको पता है अंबियाए और औलियाए के जिस्म बूढ़े हो जाते हैं, लगते हैं बूढ़े, लेकिन हिम्मत जवान होती है। मेरे प्यारे हजरात, आपने अक्सर सोचा होगा कि हमारे जो बुजुर्ग औलिया ये बुजुर्ग इतने हो जाते हैं, इनमें बहुत हिम्मत होती है। तो दोस्तों, वाकई में आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि आप सब्सक्राइब और लाइक और शेयर कर देना हमारा चैनल, अगर आपको दीन इस्लाम की बातें अच्छी लगे। तो अक्सर सोचता है इंसान के ये बूढ़े लोग बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन दोस्तों इनका जिस्म बूढ़ा हो सकता है, लेकिन अंदरूनी अल्लाह ताला ने इनको वो रूहानियत और वो ताकत अता फरमाई होती है कि ये अल्लाह के वली और अल्लाह के अंबियाई होते हैं। मेरे दोस्तों, लोगों का उनसे हसद और बग़ज़ कामिल लोगों के कमाल की दलील है। अगर हासिद ये जान ले कि उनके साथ क़यामत में क्या होने वाला है, तो वो कभी कामिलीन के साथ बुरा सलूक ना करेंगे। जो लोग हसदगार होते हैं, जो इनको बुरा भला समझते हैं, लेकिन ये बुजुर्ग होते हैं, लेकिन इनको अल्लाह से बेइंतहा मोहब्बत होती है। अंबियाए और औलियाए के जिस्मों के अज्जाए अल्लाह की बेशत और दोजक के मज़ाहर हैं, क्योंकि वो इखलाकी खुदावंद हासिल कर चुके हैं। दोस्तों, आम लोगों को ऐसे बात समझ नहीं आती, क्योंकि आप तारीख उठा के देख लो, जितने भी हमारे औलिया और पैगंबर अंबियाए इकराम आए हैं, दुनिया ने उनको उंगली ही उठाई है, लेकिन सब बेहतर जानते हैं, इसलिए उनके मुरातिब तसव्वुर से बाल तर हैं। जो फिक्र इंसानी में समा जाए वो फानी है, खुदा नहीं हो सकता। खुदा वही है जिसे अकल ना समझ सके। कामिलीन के गुस्ताख कभी जरात ना करें, अगर ये जान लें कि उनके बातिन में क्या है। बेवकूफ़ लोग मस्जिद की ताज़ीम तो करते हैं, लेकिन बुजुर्गों के दिल की ताजीम नहीं करते, जो कि हकीकी मस्जिद और खाना खुदा है। औलियाए के दिल को सताना कौम की हलाकत का सबब बनता है। मेरे प्यारे हजरात, तारीख उठा के देख लो, गुस्ताखों की निगाह सिर्फ औलियाए के जिस्म पर है, उनकी रूह उनके पेशे नज़र नहीं है। अगर किसी पर खुदाई गिरफ्त नहीं होती तो ये ना समझना चाहिए कि कभी गिरफ्त नहीं होगी, क्योंकि जो अक्सर लोग समझते हैं कि हम तो सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन याद रखना, जब खुदा की गिरफ्त होती है तो बस वो आखिरी गिरफ्त होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, एक दफ़े का वाक़या है मेरे प्यारे दोस्तों, रेगिस्तान में सहरा में एक इबादत गुजार जाहिद था, और हाजी वहां से गुजरे तो उसे अकेले गरम रेत पर मसरूफ इबादत देखकर हैरान रह गए, क्योंकि सहरा की गर्मी हलाक कर देने वाली थी। दोस्तों, आप जानते हो रेगिस्तान में किस कदर गर्मी होती है। मेरे प्यारे हजरात, अगर हमारे जो पेड़ पौधे होते हैं वहाँ पे जब गर्मी होती है, वहाँ पे शिद्दत आप बर्दाश्त नहीं कर सकते गर्मी के हालात, लेकिन रेगिस्तान में तो आप समझते हो जो रेती इलाका होता है, तो वो इस कदर तकलीफ वे मुकाम में अपनी इबादत में इस कदर खुश था, जैसा कि कोई सब्जा व गुल में मसरूर हो, या जैसे बराक की सवारी पर हो। तो यही मैं आपको बताता हूँ कि जो हमारे औलिया दरवेश अंबिया इकराम
انہیں صرف اللہ کے سوا اور کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ اس لیے میں آپ کو سمجھانا وہ ایک واقعہ بتانا چاہتا ہوں۔ تو وہ خسو و خضو اور عاجزی سے بھرا ہوا اپنے دوست سے استغراق میں کھڑا ہوا، راج و نیاز کر رہا تھا۔ وہ گروا کھڑا ہو گیا کہ درویش اپنی نماز سے فارغ ہو جائے، جو کہ وہاں سے کوئی گزرا تھا حاجی۔ جب وہ استغراق سے نکلا تو انہوں نے دیکھا کہ اس کے ہاتھوں اور چہرے سے وضو کا پانی ٹپک رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ انہوں نے اس سے پوچھا یہ پانی کہاں سے آیا ہے؟ جو حاجی وہاں سے گزر رہے تھے ریگستان سے۔ اس نے آسمان کی طرف، جو درویش تھا، ولی اللہ تھا، اشارہ کر دیا۔ وہ کہنے لگے کہ اے دین کے بادشاہ، تو اپنا راج ہم پر کھول دے تاکہ تیری حالت ہمیں یقین عطا فرما دے۔ اس نے ان کی دعا کی قبولیت کے لیے آسمان کی طرف توجہ کی کہ اے مولا، میں عالم بالا سے رزق کی تلاش کا عادی ہوں، کیونکہ تو نے میرے لیے وہاں کا دروازہ کھول دیا ہے۔ تو حاجیوں کی دعا قبول فرما لے۔ جو حاجی گزر رہے تھے، جو ان سے سوال کر رہے تھے درویش، تو حاجیوں کی دعا قبول فرما لے۔ تو نے مجھے وفی السماء رزقکم کا مشاہدہ کر دیا ہے۔ اتنے میں ایک عبور یعنی کہ بادل آیا اور اس نے برسنا شروع کر دیا۔ اس ریگستان میں جو بادل آیا، جو اس نے درویش نے دعا کی اللہ سے ان حاجیوں کے لیے، تو اس بادل نے بہت زیادہ برسنا شروع کر دیا۔ ہر جگہ پانی پانی ہو گیا۔ حاجیوں میں سے کچھ کو یقین کامل کی دولت نصیب ہو گئی، کیونکہ ہدایت اور یقین عطا کرنا اللہ ہی کی اختیار میں ہے میرے پیارے حضرات۔ تو اس طرح سے بہت زیادہ بارش وہاں پہ برسنے لگی میرے پیارے دوستو۔ تو جو حاجیوں نے یقین کیا ان کو بڑی خوشی حاصل ہوئی۔ انہی میں سے کچھ لوگ کھوٹے اور کچے تھے، یعنی کہ ایمان کے پکا نہیں تھا۔ حج تو کر کے آئے تھے لیکن ایمان ان کا بالکل ہی کچا تھا۔ ایمان کے کچے تھے، یعنی عبدی ناقص تھے، وہ محروم رہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا۔ ہم اپنے پیغمبروں، اولیاؤں، درویشوں، ولی اللہ کی ہمیشہ قدر کرنی سیکھے میرے پیارے حضرات، کیونکہ ان میں ہمیں خدائی نظر آتی ہے دوستو، کیونکہ وہ اللہ کے دوست ہوتے ہیں، اور جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں انہیں کسی چیز کی بھی کمی نہیں ہوتی، اللہ کرنے دیتا۔ تو میرے پیارے دوستو، اس پاک پروردگار پہ اس طرح سے یقین، اسے اس طرح سے دوست بناؤ کہ دوستو خود اللہ بولے کہ بولو کیا تمہیں چاہیے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نیک اعمال کی خوب حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔